नाउ फार्मूला हम स्टार्ट करते हैं. फार्मूला है इक्वल्स टू एंड देन लेफ्ट ब्रैकेट ओपन. हमने कहा इस टेक्स्ट में से सर्च करे, फाइंड करे यानी स्पेस को, और इस टेक्स्ट के अंदर -1 करे, लेफ्ट की तरफ वैल्यू को यानी स्पेस को खत्म करे और रिजल्ट जनरेट करके हमें उसका आउटपुट दिखा दे. तो हमें लेफ्ट के फार्मूले से फाइंड की कमांड को यूज करते हुए एक टेक्स्ट सर्च किया. अब इसमें हमें फायदा ये हुआ कि हमें टेक्स्ट की लेंथ डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ी. अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अली मोहम्मद टाइप कर देता हूँ तो आप देखें टेक्स्ट वही है, लेकिन अब मैंने चूंकि इसकी विड्थ और कितने कैरेक्टर्स चाहिए वो डिफाइन नहीं किया, बल्कि मैं स्पेस के जरिए सर्चिंग करते हुए रिजल्ट का आउटपुट हासिल कर रहा हूँ. नेक्स्ट फार्मूला हम देख रहे हैं जो कि आवर का फार्मूला है. आवर का फार्मूला बेसिकली हमें टाइम में से आवर्स निकाला देता है. जैसे मेरे पास टाइम हो रहा है 21:15 और मुझे इसमें से आवर्स निकालने, तो फार्मूला यूज करते हैं इक्वल्स टू आवर ब्रैकेट ओपन. हमने नंबर को रेंज में दिया और इंटर किया. आप देखिए उसमें से हमें आवर्स निकाल के दिखा दिए. अगर ये AM PM भी होगा तो भी कोई फर्क नहीं है, लाइक 8:20 और फार्मूले को जस्ट हम लोग कॉपी ही कर लेते हैं. आप देखें इसमें आवर में से हमें 8 आवर्स निकाल के दिखा दिए. देन फार्मूला है हमारे पास फिक्स का फार्मूला. फिक्स का फार्मूला बेसिकली डेसिमल वैल्यूज को हटाने के लिए या उसको फिक्स करने के लिए इस्तेमाल होता है. फॉर एग्जांपल मेरे पास एक वैल्यू है 123.56 और मैं चाहता हूँ कि मैं डेसिमल वैल्यूज को हटा दूँ. तो हम फार्मूला इस्तेमाल करते हैं इक्वल्स टू फिक्स्ड ब्रैकेट ओपन. नंबर को हमने रेंज में दिया, देन कॉमा 0 इंटर किया. हमारे पास देखें राउंड अप होके वैल्यू आ रही है और डेसिमल वैल्यूज इसमें से खत्म हो गए. अगर मैं चाहता हूं कि एक डेसिमल वैल्यू इसमें से आए तो हम फार्मूला अगेन इस्तेमाल करते हैं 123.56 और फार्मूला है इक्वल्स टू फिक्स्ड ब्रैकेट ओपन. नंबर को हमने रेंज में दिया और कॉमा के साथ इस दफा हम बंद कर देते हैं. तो फायदा ये होगा कि हमारे पास एक डेसिमल वैल्यू यहाँ पर आ रही होगी. अगर मैं चाहता हूँ कि एक से ज्यादा डेसिमल वैल्यू हमारे पास आ जाए तो डेफिनेटली हम 1 की जगह पर 2 कर देंगे. टेक्स्ट नंबर को रेंज में दे रहे हैं कॉमा 2. अब देखेंगे हमें 2 वैल्यूज बेसिकली दिखा रहा है. देन इसके बाद एक और फार्मूला हम देखें जो कि डॉलर का फार्मूला है. डॉलर का फार्मूला बेसिकली हमारे नंबर को डॉलर के अंदर कन्वर्ट करके हमें उसका रिजल्ट दिखाएगा. मिसाल के तौर पर मेरे पास एक वैल्यू है 100 रुपीज और मैं इसका रिजल्ट लिखना चाहता हूँ. हमने फार्मूला लगाया इक्वल्स टू डॉलर ब्रैकेट ओपन, टेक्स्ट को रेंज में दिया और इंटर किया. आप देखें इसने 100 को डॉलर के अंदर हमें कन्वर्ट करके दिखा दिया. इस तरह से अगर मेरे पास लाइक कोई और वैल्यू है तो मैं उस वैल्यू को भी डॉलर के अंदर कन्वर्ट कर सकता हूँ. फार्मूला है इक्वल्स टू डॉलर ब्रैकेट ओपन, टेक्स्ट को रेंज में देंगे और इंटर करेंगे, हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा. देन उसके बाद हम एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला दे रहे हैं जो कि टाइम कैलकुलेशन के हवाले से यूज होता है. कंपनीज के अंदर आमतौर पे जैसे टाइम इन एंड टाइम आउट होता है. अगर एक एम्प्लॉय फॉर एग्जांपल कंपनी में सुबह 9 बजे आता है, अच्छा टाइम के लिए इस बात का ख्याल रखना है कि आपको 24 आवर्स का क्लॉक बनाना है. फॉर एग्जांपल अगर एक एम्प्लॉय सुबह 9 बजे ऑफिस आता है और शाम 6 बजे ऑफिस से जाता है तो हम 6 बजे डिफाइन नहीं करेंगे बल्कि 18 आवर्स डिफाइन करेंगे, क्योंकि मैंने बताया कि 24 आवर्स का हमें क्लॉक बनाना है. अब इसका रिजल्ट हासिल करना बहुत आसान है. इक्वल्स टू 18 आवर में से अगर मैं माइनस कर दूं 9 आवर्स को तो हमारे पास 9 वर्किंग आवर्स एम्प्लॉय ने हमारे साथ गुजारे. अगर इसी तरह से एक एम्प्लॉय फॉर एग्जांपल सुबह 10 बजे कंपनी आ रहा है और दोपहर को 3 बजे
چلا جاتا ہے تو آج اس کے جو ورکنگ آورس ہیں ایکولس ٹو دس مائنس دس، اس نے آج ٹوٹل 5 ورکنگ آورس ہمارے ساتھ گزارے. اسی کو ایک اور دن کا بناتے ہیں. فار ایگزامپل سیم امپلائی جو ہے وہ صبح 9 بجے ہمارے پاس آیا اور شام کو 17 بجے جو ہے وہ چلا گیا. 4th ڈے یہی امپلائی لائک 10 بجے آیا اور شام 17:30 پہ چلا گیا. اور لاسٹ ڈے لائک 9:30 پہ امپلائی آیا اور 18 بجے امپلائی چلا گیا. فارمولا میں آپ کو بتا چکا ہوں ایکول ٹو دس اماؤنٹ مائنس دس. جنریٹ فارمولا کو ہم کاپی پیسٹ کر دیتے ہیں، تمام کا ریکارڈ ہمارے پاس حاصل ہو گیا. اب اگر میں پورے ویک کا اسٹیٹس معلوم کرنا چاہوں کہ پورے ویک امپلائی کتنے آور اس نے بیسکلی کمپنی کو دیے، تو ہم فارمولا لگا لیتے ہیں ایکول ٹو سم بریکٹ اوپن اور تمام نمبرز کو رینج میں لے کر جب انٹر کرتے ہیں تو آپ دیکھیں یہ جو آنسر ہمیں دے رہا ہے لائک یہ 14 آورس ہمیں دے رہا ہے اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ 14 آورس ڈیفینیٹلی یہ رانگ آنسر ہے. تو ہمیشہ ایکچوئل میں آنسر ہی ہمیں ٹھیک دے رہا ہوتا ہے لیکن ہمیں اس کے فارمیٹ کو تھوڑا سا چینج کرنا ہوتا ہے. تو فارمیٹ کو چینج کرنے کے لیے ہم نمبر اسٹائل فارمیٹ جو ہمارے پاس یہاں پر اویلیبل ہے اس میں ہم چلے جاتے ہیں اور یہاں سے ہم لوگ اس میں چینجنگ کرتے ہیں لائک کسٹم میں اور ہم لوگ یہاں سے فارمیٹ چوز کر رہے ہیں لائک ہمارے پاس ہے آورس منٹس اینڈ سیکنڈس اینڈ دین فائنلی اوکے کرتے ہیں. آپ دیکھیں آورس جو ہے وہ یہاں پر اپڈیٹ ہو گئے اور 38 آورس ہمارے ویک میں ہم نے کمپنی کو بیسکلی سرو کیا. تو یہ ایک سمپل ٹیکنیک جس کے ذریعے ہم ویکلی بیسس پہ کیلکولیشن حاصل کر سکتے ہیں. اب اسی فارمولے کو فار ایگزامپل ایک اور ایگزامپل سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر کمپنی میں ٹائم ان ٹائم آؤٹ لائک لنچ بھی ہے اور اس میں سے لنچ آور کو مائنس کر کے اس کی کیلکولیشن کر کے ہمیں اینڈ آف دا ڈے نکالنا ہے. فار ایگزامپل امپلائی لائک منڈے کو آ رہا ہے صبح 8 بجے اور اس کا لنچ ٹائم ہے لائک 13 بجے. ہیڈنگ بھی ڈال دیتے ہیں سمجھنے کے لیے. ڈے ہے ٹائم ہے لنچ کے لیے باہر جا رہا ہے لنچ سے واپس آ رہا ہے اور ٹائم 13 بجے لنچ کے لیے وہ گیا، 14 بجے وہ لنچ کے لیے آ گیا اور شام 6 بجے اس کا آف ہو گیا. اب بیسکلی ہمیں ریزلٹ حاصل کرنا ہے. فارمولا ہے ایکولس ٹو بریکٹ اوپن ہمیں لائک اس اماؤنٹ میں سے فارمولا سٹارٹ کریں گے ایکولس ٹو بریکٹ اوپن ٹائم آؤٹ 18 آور میں سے مائنس کر رہے ہیں ہم 8 آورس کو، جو ریمیننگ آورس ہوئے وہ اس کے پاس بیک ہینڈ پہ چلا گیا. اس میں سے ہمیں مائنس کرنا ہے 14 سے 13 آورس کو اور جو ریمیننگ آنسر ہے وہ ہمارے پاس آ گیا لائک اس نے 9 آورس بیسکلی کمپنی میں سرو کیا. اسی طرح سے امپلائی ٹیوزڈے کے دن سپوز صبح 9 بجے آتا ہے، 13 بجے لنچ چلا جاتا ہے، 14 بجے لنچ سے واپس آتا ہے اور شام 5:30 بجے گھر چلا جاتا ہے. اس نے کتنے آورس دیے؟ ایکولس ٹو بریکٹ اوپن ٹائم آؤٹ سے مائنس کیا ہم نے ٹائم ان کو مائنس لنچ ان سے لنچ آؤٹ کو، لنچ ان سے لنچ آؤٹ کو مائنس کیا انٹر. آج بیسکلی اس نے ہمیں ٹوٹل 730 آورس ورکنگ کے ہمیں دیے. تو یہ کچھ سمپل ٹیکنیک تھی جس کے ذریعے ہم لوگ ٹائم کی کیلکولیشنز آسانی سے کر سکتے ہیں اور کمپنی کے اندر اوور ٹائم پروگرامز اور ٹائم کی کیلکولیشن کے پروگرامز جو ہے وہ آسانی سے ڈیزائن کر سکتے ہیں.